बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह पाक के फ़ज़ल करम मेहरबानी और इस उम्मीद के साथ कि आप सारे बहर व आफियत होंगे। आज की वीडियो करते हैं शुरू। लास्ट टाइम मैंने वीडियो बनाई थी ग्रिड स्टेशन के बारे में कि ग्रिड स्टेशन क्या होता है और आपकी बिजली वहाँ से कैसे बंद की जाती है। बहुत सारे साथियों ने बहुत सारे सवाल पूछे हुए थे, तो मैंने ज़रूरी समझा कि आपके उन सवालात के जवाबात के लिए मैं एक छोटी सी वीडियो बना लूँ और आपको अच्छे से समझा सकूँ। जो आपने सवाल पूछे उनके अच्छे से जवाब दे सकूं। तो शुरू करते हैं। सबसे पहला सवाल और बहुत ज़्यादा जो पूछा गया कि आप बिजली बंद क्यों करते हैं, तो इसका जवाब ये है कि हम जानबूझ के या बिला वजह ग्रिड स्टेशन से बिजली बंद नहीं करते हैं। बहुत सारी इसकी वजूहत हो सकती हैं। बाज़ औक़ात हमको लोड मैनेजमेंट करनी होती है, इसलिए वहाँ से बिजली बंद की जाती है। और बाज़ औक़ात कोई टेक्निकल फॉल्ट्स होते हैं एचटी लाइन पे, जो लाइन 3 लाइनें ऊपर से इस तरह आ रही होती हैं ग्रिड स्टेशन से आगे आपके घरों के पास से गुजर रही होती हैं, ओवरहेड लाइन जिनको कहा जाता है। इसके अलावा जो पीछे से ट्रांसमिशन लाइन आ रही होती है 1,32,000 वोल्टेज की, जो ग्रिड स्टेशन को फीड कर रही होती है। बाज़ औक़ात उस लाइन में कोई इशू हो सकता है, इसलिए भी बिजली बंद हो सकती है। और बाज़ औक़ात ग्रिड स्टेशन पे लगे हुए मुख्तलिफ आलात हैं, जो इक्विपमेंट्स हैं, इनमें से कोई आला या कोई आलात ख़राब हो सकते हैं। पैनल में कोई ख़राबी, टेक्निकली फ़ॉल्ट हो सकता है। इसके अलावा बैटरी लगी होती है बैकअप के लिए, उसमें कोई इशू हो सकता है। उसके अलावा यार्ड में जो हमारे पास चीज़ें लगी हैं, पावर ट्रांसफार्मर लगा हुआ है, उसमें इशू हो सकता है। तो ये बहुत सारी वजूहत हैं जिनकी बिना पर बिजली बंद की जाती है, बिला वजह बिजली बंद नहीं की जाती। दूसरा सवाल जो बहुत सारे साथियों ने पूछा, दोस्तों ने पूछा, वो ये था कि लोड शेडिंग क्यों की जाती है, इसकी क्या वजह है। तो लोड शेडिंग इसलिए की जाती है कि हमारे मुल्क में जो बिजली की तलब है वो अगर बिजली की पैदावार से बढ़ जाए, तो उस डिफरेंस को, उस फ़र्क को पूरा करने के लिए, लोड को मैनेज करने के लिए लोड शेडिंग की जाती है। तीसरा सवाल जो आप साथियों ने मुझसे पूछा वो ये था कि लोड शेडिंग का कोई ख़ास असूल है कि कभी 2 घंटे बंद करते हैं दिन में, कभी 12-12 घंटे भी बंद करना शुरू कर देते हैं, और कभी ऐसे भी होता है कि 4 घंटे या 6 घंटे या 8 घंटे या 7 घंटे जो है ना वो बंद की जाती है। तो इसका क्या कोई ख़ास असूल है, या ऐसे ही बस जब दिल करता है वो बिजली को ज़्यादा बंद करते हैं या कम बंद करते हैं। तो जिस तरह दूसरे सवाल का मैंने जवाब दिया कि लोड मैनेज करने के लिए बेसिकली ये किया जाता है। तो फिर इसके प्लान्स होते हैं, मुख्तलिफ प्रोग्राम होते हैं, लोड शेडिंग प्रोग्राम्स। इस तरह हमारे पास जो है वो 2 घंटे का प्रोग्राम होता है, 4 घंटे का प्रोग्राम होता है, 6 घंटे का प्रोग्राम होता है, 8 घंटे का प्रोग्राम होता है और 12 घंटे का प्रोग्राम होता है। अब जो है ना वो लोड की सूरत हाल को देखा जाता है कि हमने कितना लोड मैनेज करना है, वो कितना डिफरेंस है। अगर डिफरेंस बहुत ज़्यादा हो जाए, पैदावार के लिहाज से तलब का डिफरेंस बहुत ज़्यादा हो जाए, तो ऐसी सूरत हाल में लोड शेडिंग का शेड्यूल भी जो है वो बड़ा होता है। 8 घंटे हो सकता है, 6 घंटे हो सकता है, 12 घंटे हो सकता है। अगला सवाल ये था कि लोड शेडिंग का शेड्यूल या प्रोग्राम कौन बनाता है। तो लोड शेडिंग का प्रोग्राम जो है वो पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंट्रोल सेंटर होता है। वो तमाम ग्रिड्स जो उस एरिया के अंदर या उनकी जो डिस्ट्रिक्शंस में आ रहे होते हैं, वो उन सब के लोड को मैनेज कर रहे होते हैं, देख रहे होते हैं, मॉनिटर कर रहे होते हैं। तो वो फिर पावर पीडीसीसी वाले बेसिकली, या आरसीसी वाले, रीजनल कंट्रोल सेंटर जो होता है, उनका ये काम होता है, वो इसको देखते हैं लोड मैनेज करने के लिए। फिर वो जो है ना वो लोड शेडिंग का शेड्यूल जारी करते हैं, क्योंकि वो उनकी सारे ग्रिड्स पर नज़र होती है कि कौन से ग्रिड पे इस वक्त कितना लोड चल रहा है और कहाँ इजाफा है, कहाँ कमी है, और उसको किस तरह मैनेज करना है। तो बेसिकली ये रीजनल कंट्रोल सेंटर या पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंट्रोल सेंटर जो है वो लोड शेडिंग शेड्यूल जारी करते हैं। अगला सवाल बड़ा दिलचस्प है। हमारे एक दोस्त हैं, उन्होंने इसे ये सवाल पूछा कि सुनने में आया कि बरक़ियात वाले, चूँकि यहाँ महकमा बरक़ियात भी है, वापडा और बरक़ियात चूँकि अलग अलग 2 इदारे, वापडा जो है वो वफाकी गवर्नमेंट का इदारा है, जबकि बरक़ियात जो है वो आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर का जो है अपना सरकारी इदारा है। और वापडा भी अभी चूँकि आगे डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज़ बन गई हैं, और कश्मीर में जो कंपनीज़ बिजली प्रोवाइड कर रही हैं उसमें एक इस्लामाबाद इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी आइस्को है, जो मीरपुर रीजन और पुंछ रीजन और मनासा और छत्तर क्लास तक जो है वो बिजली प्रोवाइड कर रही है। इसके अलावा गुजरांवाला इलेक्ट्रिक पावर कंपनी है, सप्लाई कंपनी है, जो कि बिम्बर के अंदर जो है वो बिजली सप्लाई कर रही है। इसके अलावा पेस्को है, पेशावर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी, जो मुजफ्फराबाद के जो बकिया ग्रिड्स हैं उनमें बिजली प्रोवाइड कर रही है। तो ये डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज़ हैं, बेसिकली वो बिजली सप्लाई कर रही होती हैं। तो ये जो बरक़ियात वालों का या इस तरह का जो सवाल पूछा है इन्होंने कि बरक़ियात वाले आपको पैसे देते हैं, या ऑपरेशन वाले जो है ना वो ग्रिड वालों को पैसे देते हैं कि बिजली बंद करो, तो इस तरह का कोई सीन नहीं होता, इस तरह का कोई मामला नहीं होता। अपनी है जो ग्रिड स्टेशन हैं या जो भी ऑपरेशनल विंग्स होते हैं, या जिस तरह महकमा बरक़ियात है,
تو ان اداروں کا جو بنیادی مقصد ہوتا ہے وہ یہی ہوتا ہے کہ بلا تعطل صارفین کو بجلی مہیا کرنا، چونکہ ہم صارفین سے پیسے لے رہے ہوتے ہیں، فری میں بجلی تو دے نہیں رہے۔ تو اس کا یہ جو دوست نے سوال کیا کہ پیسوں لینے دینے والی بات، یہ سراسر غلط ہے، اس طرح کا کوئی معاملہ نہیں ہوتا۔ اگلا سوال ہے جی بجلی بند کرنے سے آپ کو کیا فائدہ ہوتا ہے؟ جی ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہوتا ہے، بجلی بند کرنے سے ہمیں دکھ بھی ہوتا ہے اور ہمارا نقصان بھی ہوتا ہے۔ ایک دوست نے سوال کیا کہ آواز چلتے ہی بجلی بند ہو جاتی ہے، ابھی بارش کا پہلا قطرہ زمین پر گرتا نہیں اور ہماری بجلی بند ہو جاتی ہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ اور پھر گھنٹوں جو ہے وہ بند رہتی ہے اور کئی گھنٹوں کے بعد جو ہے وہ بجلی بحال ہوتی ہے، موسم صاف بھی ہو جاتا ہے، اس کے باوجود بجلی کافی دیر تک بند رہتی ہے۔ تو میرے بھائی اس کا جواب یہی ہے کہ میں نے آپ کو جس طرح پہلے سوال کے جواب میں بتایا تھا کہ ٹیکنیکل ریزنز ہو سکتی ہیں۔ آواز چلتی ہے، ہماری لائنیں جو بچھی ہوئی ہیں، بالخصوص اگر میں کھریٹا کی، کوٹلی کی یا ان ایریاز کی بات کروں کہ شاخ تراشی پراپر جو ہے وہ نہیں ہوتی، بڑے بڑے درخت ہوتے ہیں، جنگل بھی ہے درمیان میں، نالے بھی ہیں، اور لائن جو ہے وہ بیسکلی یہی اس کی سب سے بڑی ریزن جو ہے وہ یہ ہے کہ لائن گندی ہونے کی وجہ سے جو ہے نا ٹیکنیکل فالٹس آ جاتے ہیں۔ آواز چلتی ہے، جب آندھی چلتی ہے تو وہ درخت گر جاتے ہیں تاروں کے اوپر، اور پھر کبھی کبھار اس طرح ہوتا ہے کہ تاریں ٹوٹ جاتی ہیں، انسولیٹر پنز لگی ہوتی ہیں وہ ٹوٹ جاتی ہیں۔ تو یہ ریزنز ہوتی ہیں کہ بجلی آپ کی بند ہو جاتی ہے، فالٹ آ جاتا ہے جسے ہم پرماننٹ یا مستقل فالٹ کہتے ہیں۔ تو اس صورت میں یہ ہوتا ہے کہ جب تک فالٹ ریموو نہ کیا جائے، اسے ختم نہ کیا جائے، بجلی تو ہم چلا نہیں سکتے۔ سیفٹی کے پرپز کے لیے کہ اگر ہم نے ہو سکتا ہے ایک لائن ٹوٹ کے گھر کسی پہ پڑی ہوئی ہے اور ہم پیچھے سے بار بار ٹرائیاں دیتے رہیں تو اللہ نہ کرے کوئی حادثہ بھی ہو سکتا ہے، کسی کی جان بھی جا سکتی ہے۔ تو سیفٹی کے پرپز سے بھی، اور جب تک کہ لائن کلیئر نہ ہو جائے، لائن کا جو کام ہے اس کو مینٹین نہ کر دیا جائے، تب تک پھر بجلی بند رکھی جاتی ہے یا بند ہو جاتی ہے فالٹس کی صورت میں۔ برقیات اپنی بساط کے مطابق، کمپنیز اپنی بساط کے مطابق ہر جگہ کام کر رہے ہوتے ہیں۔ یہ بھی کہا جاتی ہے وہ برقیات والے سوئے رہتے ہیں گھروں میں، کوئی جاتے نہیں ہے۔ میں اس کافی ٹائم سے ہوں ان ڈپارٹمنٹس کے ساتھ لائزان میں، اور میں محکمہ برقیات میں بھی ملازمت کرتا ہوں 2012 سے 15 تک۔ تو ایسا نہیں ہوتا کہ برقیات والے سوئے رہتے ہیں، آدھی آدھی رات کو بھی مکئی کے موسم میں، گندم کے موسم میں، شدید بارشوں میں، آندھی میں، طوفان میں یہ بیچارے گھروں سے نکلے ہوئے ہوتے ہیں اور آپ کی بجلی کو بحال کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں۔ لیکن یہ بات نہیں ہے کہ وہ کوشش نہیں کرتے، وہ بہت کوشش کرتے ہیں اپنی بساط کے مطابق، وہ ان کی پوری کوشش ہوتی ہے کہ بجلی بحال ہو جائے۔ کھریٹا اور کوٹلی کی بجلی کہاں سے چاہتی ہے؟ تو تقریباً 1.5-2 سال سے کھریٹا اور کوٹلی کی بجلی جو ہے وہ گلپر ہائیڈرو پاور پروجیکٹ سے چل رہی ہے، جو کہ گلپر بڑالی کے مقام پر واقع ہے۔ کھریٹا گریڈ پہ نیا ٹرانسفارمر انسٹال کیا جا رہا ہے، اس کا عام صارف کو کیا فائدہ ہوگا؟ تو ٹرانسفارمر کی انسٹالیشن کا جس طرح میں نے آگے ایک ویڈیو بنائی تھی کہ اس کا بیسک جو بنیادی مقصد تھا وہ یہی تھا کہ آپ کی جو اوور لوڈ ہو رہا ہے سسٹم، اس کو جو ہے وہ ختم کیا جا سکے۔ اب چونکہ جب نیا ٹرانسفارمر انسٹال ہو جائے گا تو گریڈ کی کیپیسٹی بھی بڑھ جائے گی، تو اس پہ جو ہے وہ زیادہ لوڈ بھی ڈالا جا سکتا ہے، اور کسی حد تک جو ہے وہ آپ کے وولٹیج جو ہے وہ ان میں بھی امپروومنٹ آئے گی، اور لوڈ جو ہے وہ بیلنس بھی ہو جائے گا۔ اب آگے جو وولٹیج میں کمی ہوتی ہے اس کے کئی وجوہات ہیں، اس کے لیے میں الگ ایک ویڈیو بناؤں گا کہ اس میں کیا کیا پیچھے فیکٹرز ہیں، کیا کیا وہ چیزیں ہیں جن کی وجہ سے آپ کے گھر میں جو آنے والی بجلی ہے اس کے وولٹیج کم ہوتے ہیں۔ اس کے بجلی بہت مہنگی ہوگی ہے، یہ الٹے ٹیرف کون بناتا ہے وہ بندہ بتا دے۔ تو یہ ایک لمبی ڈسکشن ہے، بجلی مہنگی ہوئی ہے، واقعی بہت زیادہ مہنگی ہوگی ہے، بہت سارے فیکٹرز اس میں بھی انوالو ہیں، اس کے لیے بھی انشاءاللہ الگ ویڈیو بنائیں گے۔ تو آپ کو بتا دیتے ہیں بجلی کے ٹیرف کا تعین جو ہے وہ نیپرا کرتا ہے، نیشنل الیکٹرک پاور ریگولیٹری اتھارٹی، یہ اسلام آباد میں ان کا ہیڈ آفس ہے، تو یہ اس کا تعین کرتے ہیں ٹیرف کا۔ آپ بجلی بند کرتے ہو، گرڈ کو آگ لگا دینی چاہیے۔ تو دیکھیں کسی بھی سرکاری عمارت کو جو آپ آگ لگائیں گے تو وہ آپ کس کا نقصان کر رہے ہیں، چاہے وہ گرڈ اسٹیشن ہے، چاہے وہ محکمہ برقیات کا دفتر ہے، چاہے وہ ایڈمنسٹریشن کا دفتر ہے، چاہے وہ تحصیل ہیڈ کوارٹر ہے، ہاسپٹل ہے، یا کوئی بھی سرکاری ادارہ ہے۔ تو اس کو جب آپ نقصان پہنچا رہے ہوتے ہیں تو آپ مجھے بتائیں کہ وہ آپ کس کو نقصان پہنچا رہے ہوتے ہیں؟ یہ دفاتر کس کے پیسے پہ بنتے ہیں؟ یہ سرکاری جو عمارتیں بڑی بڑی بنی ہوتی ہیں، سرکاری جو معاملات چل رہے ہوتے ہیں، جس طرح کے گرڈ اسٹیشن کی بات کر لیں تو یہ گرڈ اسٹیشن کے پیسے کس نے دیے؟ کہاں سے آئی اتنی بڑی رقم اور یہ گرڈ اسٹیشن تعمیر ہوا اور یہاں جو آلات ہیں وہ لگائے گئے؟ تو بیسکلی یہ جو ہمارے ٹیکس کا پیسہ ہوتا ہے اسی سے یہ چیزیں بن رہی ہوتی ہیں۔ یہ سارے سرکاری دفاتر، ان کے تنخواہیں، یہ سارے معاملات آپ کے ہی پیسوں سے ہو رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ تو میرے خیال میں بیوقوفی ہوگی کہ آپ اپنے پیسوں سے ایک عمارت تعمیر کر رہے ہیں اور پھر اس کو آگ بھی لگا دیں، اور ایٹ دی اینڈ ریزن جس طرح بھائی کہہ رہے ہیں کہ جی گرڈ اسٹیشن کو آگ لگا دینی چاہیے، تو پھر کیا ہوگا؟ آپ ایک گرڈ اسٹیشن کو آگ لگائیں گے تو چلیں کھریٹا کی بات کر لیتے ہیں۔
तहसील खोरेटा, तहसील चड़ोई और तहसील नकियार, इन तीनों तहसीलों की बिजली खोरेटा ग्रिड स्टेशन से जा रही है। तो वो सारा एरिया जो है वो डार्क में चला जाएगा, तो एट दी एंड नुकसान किसका होगा? आपका अपना नुकसान होगा। तो इस चीज़ को हमें समझना चाहिए कि सरकारी इमारात हैं, ये जो सरकारी दफातर हैं ये भी हमारे हैं, और ये जो सरकारी मुलाजम है ये भी हमारे हैं, हमारे, और उनकी भी वही मजबूरियाँ होती हैं जो एक आम आदमी की होती हैं। वो भी इसी तरह इस गुर्बत की चक्की में, इस महंगाई की चक्की में पिस रहे हैं जिस तरह के एक आम आदमी पिस रहा होता है। तो उनके भी नेक हमदर्दियाँ आपके साथ होती हैं। ऐसा नहीं है कि वो आपके बारे में बुरा सोच रहे होते हैं या वो इन पॉलिसीज़ का हिस्सा होते हैं जो कि किसी तरह से हम पे नाफिज की जा रही होती हैं। बहरहाल बहुत शुक्रिया आप सबका, आप सारे इतना सपोर्ट कर रहे हैं, इतना प्यार दे रहे हैं मुझे। ये कुछ सवालात थे जिनके जवाबात में देना ज़रूरी समझता था, इसलिए ये वीडियो बनाई। थोड़ी सी शायद लंबी हो गई है, तो मैं कोशिश करूँगा कि अपना जो वीडियो का कंटेंट है उसे मुख्तसर किया करूँ ताकि आपका जो ज़्यादा वक्त जो है वो ज़ाया ना हो। अगली वीडियो तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह हाफिज़।